वेलकम बैक नाजरीन अब हमारा सेगमेंट है दास्तान गोई। और हमेशा की तरह बेहतरीन दास्तान गो तो अवेलेबल नहीं थे तो हमारे साथ नहीं, मैं मजाक करता हूँ, मेरे दोस्त हैं, मेरे भाइयों की तरह हैं, वो नहीं थे अवेलेबल आज। बदर भाई कैसे हैं आप? सर मैं ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र है। आप पूरी दुनिया में दास्तान गोई करते हैं और तो कुछ बचता भी है दास्तान को चीज़ां बच्चियां दी टॉफियां शॉफियां रख लियां कोई पुत्र नाल विकदियां रहंदियां ने। आहो अपना अद्धे सिर दा दम भी कर थोड़ी पुत्र अगे कर, तेरी दास्त गोई नूं अग लगे मशहूर होवे पुत्र ने कोल कर। ये तारीख च लिखिया जांदा है इन्हां नूं घोटना अगे घर पुत्र तेरे मुंह ते वजे मशहूर होवे काम होंदा है ओदी थोकिया भी कर। गल सही है कोल कर पुत्र अगरबत्तियां तेरी खुशबू तो पता लगे को पढ़ रहे हैं। मैं फजूल नहीं बोलदा पुत्र तेरी शान होए ना दे रहे हैं आज ते मैं बोल रहा कल मैं चपेड़ा भी मार। आप मुझे ये बताएं कि आपने दुनिया में इतनी जगह दास्तानें सुनाई, सबसे अच्छी ऑडियंस आपको कहाँ मिली? लाहौर में जी। उत्थे ही सुना जाके अच्छा और अल्लाह मेरे भरा जिंदगी ड्रेसिंग बड़ी कमाल करता। अच्छा ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ मरना बड़ा आसान होता, फिर वक्फे बंद करनी है तैयारी है। अच्छा आप आज कौन सी दास्तान लिखी? मैं आज आपको कोहिनूर हीरे का किस्सा सुना रहा हूँ। अरे वाह बहुत आला बहुत आला। अच्छा देखो जेब च टका नहीं थे कोहिनूर दिए गए। आज आप कोहिनूर हीरे की दास्तान हमें सुनाएंगे जी। अच्छा वो हमें पता, अगर कोई और आप वो नहीं सर। अच्छा वही सुन ले। अच्छा जी अता करें सर। साहिबान मैं आपको यकीन से कह सकता हूँ कि कोहिनूर हीरा हमारा है, पाकिस्तान का है, पंजाब का है, लाहौर का है। मगर आपको ये जानकर हैरत होगी कि दुनिया का कीमती तरीन हीरा कोहिनूर इसी शहर लाहौर में सिर्फ 50,000 रुपए में फरोख्त हो गया। अच्छा ये बहुत दिलचस्प किस्सा है, मगर उससे पहले आप कोहिनूर के बारे में जान लीजिए कि कोहिनूर दुनिया का साइज में सबसे बड़ा, बेशकीमत और अपनी नौइयत का सबसे मुनफरिद हीरा था। यह हिंदुस्तान की गोलकंडा कान से बरामद हुआ और मुख्तलिफ हिंदू और मुसलमान हुक्मरानों के हाथों से होता हुआ मुगल शहनशाह बाबर के हाथ उस वक्त लगा जब उसने इब्राहिम लोधी को शिकस्त देकर दिल्ली के तख्त पर कब्जा किया था। बाबर की यादाश्तों पर मुश्तमिल किताब बाबर नामा में भी इस हीरे का जिक्र मिलता है। बाबर लिखता है कि यह हीरा इस कदर कीमती है कि इससे मिलने वाली रकम से पूरी दुनिया के इंसानों को 2 दिन तक खाना खिलाया जा सकता है। बाबर के बाद यह हीरा हुमायूं के पास आया, फिर अकबर के पास आया। अकबर ने कभी इसे अपने पास नहीं रखा क्योंकि इस हीरे के बारे में एक बात मशहूर थी कि यह हीरा मर्दों के लिए नहुसत और मौत की अलामत है, जबकि औरतों के लिए खुशकिस्मती का सबब है। तो यह हीरा तिजोरी में पड़ा रहा। फिर जहांगीर आए तब भी यह हीरा तिजोरी में रहा, मगर जब शाहजहां आए तो शाहजहां ने यह हीरा तिजोरी से निकाला और अपने तख्ते ताऊस की जीरत बनाया। और फिर वही हुआ जो इस हीरे के बारे में बात मशहूर थी। औरंगजेब ने अपने बाप शाहजहां का तख्ता उलट दिया और उन्हें आगरा में कैद कर दिया। और औरंगजेब ने कैद खाने के रोशनदान में इस हीरे को इस जाविये से रखवाया था कि उसमें ताजमहल का अक्स नजर आता था। शाहजहां उस कैद खाने में बैठकर दूर से सिर्फ कोहिनूर को देख सकते थे, इसे छू नहीं सकते थे। हिंदुस्तानियों के बाद यह हीरा ईरानियों के पास चला गया, मगर ईरानियों ने एक तरह के फरेब से यह हीरा हासिल किया। ईरानी बादशाह नादिर शाह दुर्रानी ने जब हिंदुस्तान पर हमला किया था तो उस वक्त हिंदुस्तान पर मोहम्मद शाह की हुकूमत थी, जिसको मोहम्मद शाह रंगीला भी कहा जाता है। तो जब नादिर शाह लूट मार करके वापस जा रहा था तो मोहम्मद शाह के किसी गुलाम या कनीज ने उसके कान में कहा कि हुजूर आप असल चीज तो यहाँ पर छोड़कर जा रहे हैं। उसने कहा क्या? तो उस कनीज ने कहा कि हमारे बादशाह के पास एक बेशकीमत हीरा है जिसे वो अपनी पगड़ी में छुपा कर रखता है। अच्छा। अब नादिर शाह के ज़हन में आया, जब उसने हीरे का जिक्र सुना तो उसके मुंह में पानी आया, मगर उसकी समझ में ये नहीं आ रहा था कि वो उसकी पगड़ी से हीरा कैसे निकलवाए। काफी सोच विचार के बाद उसने एक मंसूबा बनाया। उसने दिल्ली शहर में ऐलान करवाया, मुनादी कराई कि मैं नादिर शाह मोहम्मद शाह का लूटा हुआ तख्त उसको वापस करना चाहता हूँ। सब लोगों ने सुना बात, मोहम्मद शाह ने भी सुनी। बहुत हैरानी हुई कि अभी तो लूटमार कर रहा था और अभी कह रहा है कि मैं उसका लूटा हुआ तख्त वापस करना चाहता हूँ। खैर साहब, एक खास दिन पर एक तकरीब रखी गई। 2 तख्त लगाए गए आमने सामने, एक नादिर शाह के लिए, एक मोहम्मद शाह के लिए। कोई महफिल शुरू हुई, गाना बजाना शुरू हुआ। जैसे ही महफिल बर्खास्त हुई तो अचानक नादिर शाह अपने तख्त से उठा और कहने लगा, हाज़रीन
آج کے بعد میں اور محمد شاہ دونوں آپس میں بھائی بھائی ہیں۔ اس زمانے میں ایرانیوں میں یہ رسم تھی کہ جس کو بھائی بنانا ہوتا تھا اس کے ساتھ پگڑی بدل لیا کرتے تھے۔ واہ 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 واہ۔ تو محمد شاہ اتنے سارے لوگوں میں کچھ بتا بھی نہیں سکتا تھا کہ میری پگڑی میں ہیرا ہے، نہ چاہتے ہوئے بھی محمد شاہ نے اپنی ہیرے والی پگڑی اتاری، نادر شاہ کے سر پہ رکھ دی، اور نادر شاہ نے اپنی خالی پگڑی اتاری اور محمد شاہ کے سر پہ رکھ دی۔ یوں ہیرا نادر شاہ کے پاس آ گیا۔ جب محفل ختم ہوئی، نادر شاہ اپنی خوابگاہ میں گیا، اس نے پگڑی کے بل کھولے تو یہ ہیرا اس کے قدموں میں آ گرا۔ اس ہیرے کی اتنی روشنی اور چمک تھی کہ اس کا وہ پورے کا پورا خیمہ نور سے بھر گیا۔ تب نادر شاہ کے منہ سے بے اختیار نکلا کوہ نور، یعنی نور کا پہاڑ۔ تب سے اس ہیرے کو کوہ نور کہا جاتا ہے۔ پھر جب نادر شاہ کا قتل ہوا تو یہ ہیرا افغانیوں کے پاس چلا گیا، یعنی احمد شاہ ابدالی کے پاس چلا گیا۔ ابدالی کے بعد تیمور کے پاس کیا، پھر شاہ زمان کے پاس کیا۔ پھر جب شاہ شجاع کے پاس آیا تو اس کے بھائیوں نے اس کے خلاف بغاوت کر دی، تو شاہ شجاع نے اپنے خاندان کو لیا، اس ہیرے کو لیا، اور اٹک کے راستے بھاگتا ہوا لاہور آ گیا۔ لاہور میں اس وقت مہاراجہ رنجیت سنگھ کی حکومت تھی۔ مہاراجہ نے شاہ شجاع کی بڑی عزت کی، بازار حکیمہ میں اسے رہنے کے لیے حویلی دی، کیونکہ مہاراجہ جانتے تھے کہ شاہ شجاع کے پاس ایک بیش قیمت ہیرا ہے، مگر بات کرنے کے لیے وہ وقت مناسب نہیں تھا، کیونکہ ان دنوں میں مہاراجہ کے بیٹے کھڑک سنگھ کی شادی چل رہی تھی۔ خیر سب شادی ختم ہوئی تو مہاراجہ نے شاہ شجاع کو دربار میں طلب کیا۔ شاہ شجاع نے بڑا شکریہ ادا کیا کہ مہاراجہ آپ نے ہمیں رہنے کے لیے جگہ دی، پناہ دی، آپ کا بہت شکریہ۔ مہاراج نے کہا نہیں، اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے، لاؤ شاہ شجاع وہ ہیرا ہمارے حوالے کر دو۔ تو شاہ شجاع نے انجان بنتے ہوئے کہا کون سا ہیرا، کیسا ہیرا، میرے پاس تو کوئی ہیرا نہیں ہے۔ مہاراجہ کہنے لگے کوہ نور جو تم اپنے ساتھ لے کر آئے ہو۔ اس نے کہا نہیں مہاراج، آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے، میرے پاس کوئی ہیرا نہیں ہے۔ مہاراجہ نے اس کے ساتھ بحث کرنا مناسب نہیں سمجھا۔ مہاراجہ نے کہا ٹھیک ہے، تم ٹھیک کہہ رہے ہوگے، یہ کہہ کر دربار برخاست کر دیا، اور ساتھ یہ حکم جاری کیا کہ شاہ شجاع کی حویلی کے اندر نہ کوئی باہر سے اندر جائے گا، نہ کوئی اندر سے باہر آئے گا۔ اس کی حویلی پر پہرا بٹھا دیا اور کھانے پینے پر پابندی لگا دی۔ تیسرے دن جب سب لوگ بھوکوں مرنے لگے تو شاہ شجاع کی بیوی وفا بیگم بھاگتی ہوئی آئی اور مہاراجہ سے کہنے لگی مہاراج وہ ہیرا ہمارے پاس ہے، ہم آپ کو دینا چاہتے ہیں، مگر اس کے لیے ہماری کچھ شرطیں ہوں گی، وہ شرطیں آپ کو شاہ شجاع بتائے گا۔ انہوں نے کہا بلاؤ شاہ شجاع کو۔ تو شاہ شجاع کہنے لگا کہ مہاراج میرے بھائیوں نے مجھ سے میرا تخت چھین لیا ہے، آپ اگر میرا تخت مجھے واپس دلوا دیں تو میں آپ کو یہ ہیرا دے سکتا ہوں۔ اب مہاراجہ اس جنگ میں کودنا نہیں چاہتے تھے۔ مہاراجہ نے کہا ہاں میں سوچوں گا اس کے بارے میں، مگر شاہ شجاع اگر میں تم سے یہ ہیرا خریدنا چاہوں تو اس کی کیا قیمت ہوگی؟ تو شاہ شجاع نے بڑا تاریخی جملہ کہا۔ شاہ شجاع نے کہا مہاراج اس ہیرے کی قیمت ہے طاقت، مجھ سے پہلے لوگ بھی طاقت کے ذریعے ایک دوسرے سے چھینتے آئے ہیں، آج آپ بھی طاقت کے ذریعے مجھ سے چھین رہے ہیں، اور دیکھ لیجئے گا ایک دن آئے گا جب کوئی اور آئے گا اور وہ آپ سے طاقت کے ذریعے چھین لے گا۔ تو مہاراجہ نے کہا جب وقت آئے گا دیکھا جائے گا، ابھی تم اس کی قیمت بتاؤ۔ تو اس زمانے میں شاہ شجاع نے اس کی قیمت 50,000 روپے بتائی۔ تو مہاراجہ کے پیچھے ان کے خاص آدمی محکم چند کھڑے تھے۔ مہاراجہ نے محکم چند سے کہا کہ محکم چند، انہوں نے کہا جی سرکار، شاہ شجاع کو 50,000 روپے ادا کر دیے جائیں۔ شاہ شجاع کو 50,000 روپے ادا کر دیے گئے اور ایک رسید لکھوا لی گئی۔ کہا جاتا ہے، ایسا خیال ہے کہ پنجاب آرکائیوز میں وہ رسید ابھی تک موجود ہے۔ اچھا، تو یہ ساری لکھت پڑھت، یہ ساری ڈیل، لینا دینا، ہیرے کی حوالگی لاہور دربار میں ہوئی، تو قانونی طور پر شہر لاہور ہی کوہ نور کا اصل مالک ہے۔ پھر جب فرنگی آئے تو انہوں نے ہیرا مہاراجہ سے لیا اور اپنے ملک لے کر گئے۔ ٹاور آف لنڈن میں وہ ہیرا رکھا ہوا ہے۔ موجودہ وقت میں اس ہیرے کی ملکیت کے 4 ملک دعوے دار ہیں، ہندوستان، پاکستان، ایران اور افغانستان۔ آج کے لیے اتنا ہی، پھر ملیں گے اے نامل۔ بہت اعلیٰ، بہت اعلیٰ، بہت خوب جی، بہت شاندار۔ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਬੰਦਾ ਵੈਸੇ ਚੰਗਾ ਹੁੰਦਾ, ਕਿਸੇ ਦੇ ਚੋਰੀ ਹੋ ਜਾਵੇ ਨਾ ਦਾਸਤਾਨ ਪੂਰੀ ਸੁਣਾਉਂਦਾ ਬੰਦਾ, ਰਿਪੋਰਟ ਕਰ ਲੈ। ਹੀਰੇ ਜਵਾਹਰਾਤ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣਾ ਕੇ ਬਾਅਦ ਚੋਂ 1700 ਵਾਲੇ ਬਿੱਲ ਦੀ ਕਿਸ਼ਤਾਂ ਕਰਾਉਣ ਡਿਆ। ناظرین وقت تو ایک چھوٹے سے بریک کا، کہیں مت جائے گا، ملتے ہیں بریک کے بعد۔ ਹਵਾਈ ਚੱਪਲ ਦੀ ਬੜੀ ਪਹਿਚਾਨ ਹੁੰਦੀ یار داستان گوئی یار ایک سیکنڈ یار، ہوائی چپل دی بڑی یار، ہوائی چپل دی بڑی ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਕਹਿੰਦੇ ਮੇਰੇ ਇਲਾਕੇ 'ਚ ਮਾਰ ਕੇ ਵੇਖੀ ਯਾਰ, ਇਸ਼ਾਰਾ ਹੀ ਦੇਈਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਕਹਿਣਾ ਜ਼ਰੂਰ ਹੁੰਦਾ। لائٹ منہ تو مار، منہ تے مائک کول کر کے بند کر دو۔ لائٹ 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 لا کے اچھا ایک سیکنڈ سلیم صاحب، ایک سیکنڈ نوٹ کیتا چپ۔